अस्सलामु अलैकुम प्यारे दोस्तों, आज जो वाक़या हम आपको सुनाने जा रहे हैं वो बेहद दिलचस्प और नसीहत आमोज़ है, इसलिए इस वाक़ये को खूब इत्मीनान से सुनिएगा। दोस्तों, अलीगढ़ देहात के अंदर मौला बख्श नाम का एक आदमी रहता था। ये काफ़ी नेक और शरीफ आदमी था। ये माँ बाप का इकलौता बेटा था। उसके बाप के पास बहुत सी जायदाद थी और उसके वालिद साहब अभी जिंदा थे। उसके रिश्तेदारों ने सोचा, हम मौला बख्श को रास्ते से हटा देते हैं और उसकी जितनी भी जायदाद होगी उसके वालिद का बेटा ना होने की वजह से वो हमें मिल जाएगी, क्योंकि अब हमारी मछली का कांटा सिर्फ मौला बख्श है, इसलिए हमें इसको रास्ते से किसी न किसी तरीके से हटाना ही होगा। अब ये 4 बंदे थे जो इकट्ठा होकर के रोज़ाना प्लान बनाते थे कि मौला बख्श को किस तरीके से रास्ते से हटाया जाए। ये लोग उस दिन का इंतज़ार करने लगे कि कोई दिन तो ऐसा आएगा जब मौला बख्श हमारे हत्थे लग जाएगा, जहाँ पर कोई भी मौजूद ना होगा और हम उसको रास्ते से हटा देंगे। अब रोज़ाना की तरह मौला बख्श अपने कामों में मशरूफ़ रहा करता था और उसे इस चीज़ की खबर नहीं थी कि उसकी मौत की प्लानिंग बनाई जा रही है। ये लोग निहायत मोहब्बत से मौला बख्श को मिलते और उसको महसूस तक ना होने दिया करते थे कि हम उसको मारने वाले हैं। मौला बख्श रोज़ाना अपने वालिद साहब के पास बैठकर उनसे नसीहतें लिया करता था। उसके वालिद साहब भी अपने बेटे से काफ़ी ज़्यादा खुश थे, क्योंकि मौला बख्श अपने माँ बाप का फरमाबरदार बेटा था। बकरा ईद का दिन नज़दीक आने वाला था। बाप ने बेटे से कहा कि मौला बख्श, कुछ दिनों के बाद ईद आने वाली है, तुम शहर के अंदर जाकर ईद का सामान ले आओ। मौला बख्श ने कहा कि अब्बू जान, कल मैं ईद का सामान लेने के लिए शहर की तरफ रवाना हो जाऊंगा। उन 4 बंदों को भी खबर लग चुकी थी कि कल मौला बख्श ईद का सामान लेने के लिए जंगल से गुजरेगा, हम उसको वहीं पर ख़त्म कर देंगे। अगला दिन हुआ तो मौला बख्श शहर सामान लेने के लिए जाने लगा। उसने घोड़ा भी पाला हुआ था। ये सफ़र पर जाने के लिए उसी पर सवार होकर जाता था। उसने अपने साथ घोड़ा लिया और सफ़र की तरफ रवाना हो पड़ा। अभी वो 4 बंदे थे पहले ही रास्ते के अंदर जाकर जाल बिछा चुके थे कि जैसे ही मौला बख्श इधर आएगा हम उसे मार गिराएंगे। मौला बख्श अभी अपने गांव से 2-3 किलोमीटर दूर जंगल से गुजर रहा था तो उसके सामने अचानक 4 बंदे मुंह पर कपड़ा लपेटे, हाथों में लकड़ियां थामे हुए सामने आ गए और उससे कहने लगे कि नीचे उतरो। मौला बख्श ने कहा, आपको मुझसे क्या काम है? मैंने आप लोगों का क्या बिगाड़ा है भला? उनमें से एक ने उसके घोड़े की लगाम को पकड़ा और उसको नीचे उतरने पर मजबूर कर दिया। मौला बख्श ने उनसे डरे हुए लफ्ज़ों में कहा, आखिर तुम लोग मुझसे क्या चाहते हो? उनमें से एक ने कहा, हम तुम्हारी जान चाहते हैं। मौला बख्श पूरी तरह से समझ चुका था कि ये लोग मुझको मारने का इरादे से आए हैं। मौला बख्श ने उनसे कहा कि असर की नमाज का वक्त हो चुका है, चलो मुझे आखिरी बार नमाज तो पढ़ने दो। उन्होंने कहा, चलो ठीक है, तुम नमाज पढ़ सकते हो। फिर मौला बख्श नमाज पढ़ने लगा। अभी ये नमाज के अंदर ही था। उनमें से एक ने कहा कि देखते क्या हो, इससे ज़्यादा अच्छा मौका हमको और नहीं मिलेगा। क्या पता कहीं से मुसाफिर आ निकलें और हमें इसे मारता हुआ देख लें, हम सब लोग पकड़े जाएंगे। बस देर ना करो, अभी इसे सज्जे की हालत के अंदर ही मार देते हैं। जैसे ही मौला बख्श सज्जे की हालत में आया तो उन्होंने उसका सर उठाकर एक लकड़ी के नीचे रखी और दूसरी लकड़ी ऊपर रखकर उसके सर को दबा दिया। कुछ लम्हे बाद मौला बख्श इस दुनिया से जा चुका था
اور ان ظالموں نے مولا بخش کو نماز کے اندر ہی مار ڈالا۔ حالانکہ یہ سب کے سب مسلمان تھے، لیکن ان ظالموں کو یہ بھی رحم نہ آیا کہ مولا بخش رب کے سامنے سجدے میں ہے۔ یہ لوگ چند زمین کے ٹکڑے کے خاطر ایک نہایت ہی اچھے انسان کو موت کے گھاٹ اتار چکے تھے۔ پھر انہوں نے سوچا اب اس کے گھوڑے کو بھی ہم مار دیتے ہیں، لہٰذا انہوں نے اس کے گھوڑے کو پکڑا اور اس کے گھوڑے کو بھی مار ڈالا۔ ظالموں کو اس پر بھی رحم نہ آیا۔ یہ لوگ ظالم اور جابر لوگ تھے، ان کو ذرا بھی ترس نہ آیا، ابھی ان دونوں کو مار چکے تھے۔ پھر سوچنے لگے ان کی لاشوں کو کیسے ٹھکانے لگایا جائے۔ کچھ دیر کے بعد ان کو ایک راستہ نظر آیا۔ انہوں نے ان دونوں کی لاش کو دریا کے اندر بہا دیا۔ اس دن ایسی بارش ہوئی کہ مسلسل 10 دن تک ہوتی رہی۔ جتنے بھی خون کے نشان تھے وہ بارش کی وجہ سے مٹ گئے۔ اب دنیا میں کوئی نشان نہیں بچا۔ اسی رات جب مولا بخش جب گھر نہیں پہنچا تو اس کا والد مولا بخش کو پورے جنگل کے اندر ڈھونڈتا رہا اور اس کا کوئی نام و نشان تک نہ ملا۔ پھر یہ خالی ہاتھ ہی واپس گھر لوٹ آیا۔ ایک بچہ جنگل کے اندر اس دن یہ سارا منظر چھپ کر کے دیکھ رہا تھا۔ اس نے جا کر مولا بخش کے گھر والوں کو ساری کہانی بتا دی۔ یہ 4 لوگوں نے مولا بخش کو مار ڈالا ہے اور میں نے یہ منظر اپنی آنکھوں سے چھپ کر کے دیکھا ہے۔ پولیس کے پاس جا کر رپورٹ کرائی گئی۔ پولیس موقع والی جگہ پر پہنچی تو وہاں پر بارش کی وجہ سے سارے نشان غائب ہو چکے تھے۔ یہ 4 لوگ بھی کافی خوش تھے۔ مولا بخش کو مرنے کے بعد اب کوئی ثبوت باقی نہیں بچا ہے اور نہ ہی کسی کو خبر تھی کہ مولا بخش کو ان 4 نے مارا ہے۔ لیکن ان کو یہ خبر نہ تھی کہ ایک قانون اور بھی ہے، وہ جو سب کا مالک ہے، اس کے یہاں جرم کو مٹانے کے لیے دیر نہیں لگتی۔ ان میں سے پہلے قاتل کو لا علاج بیماری ہو گئی۔ جتنا بھی اس کا علاج کروایا گیا اس میں کوئی فرق محسوس نہ ہوا اور یہ دن بدن اپنی موت کے قریب جاتا گیا۔ جیسے ہی اس کا آخری لمحات آئے تو یہ مرتے وقت کہتا رہا کہ مولا بخش اپنے گھوڑے سے مجھے مت کچلو۔ اس کے ساتھ ایک بندہ موجود تھا، اس نے اس کے ساتھ ہی کان لگا کر آواز سنی تو یہ صاف طور پر کہہ رہا تھا کہ مولا بخش ہمیں اپنے گھوڑے سے مت کچلو، اور ایسے کہتے کہتے یہ مر گیا۔ اس کے بعد تیسرا اور چوتھا ان سب لوگوں کو لا علاج بیماری ہو گئی۔ آہستہ آہستہ کر کے یہ 4 کے 4 مرتے وقت یہی الفاظ کہتے رہے کہ مولا بخش ہمیں اپنے گھوڑے سے مت کچلو۔ جب نہلانے کے لیے ان 4 کے کپڑے اتارے جاتے ہیں تو ان کے جسم کے اوپر گھوڑے کے کھر کے نشان واضح طور پر دکھائی دیتے تھے۔ وہ انصاف تھا جو میرے رب نے بے گناہوں کے لیے دنیا پر واضح کر دیا ہے اور دنیا کو بتلا دیا کہ یہ 4 مولا بخش کے قاتل تھے۔ 4 کے 4 دھیرے دھیرے موت کے گھاٹ اترتے گئے۔ دنیا میں ان کا نام و نشان مٹ گیا اور ان کو مولا بخش کی زمین کا ایک ٹکڑا بھی نہ مل سکا۔ غرور تکبر میں آ کر ایک دوسرے کو قتل کر دیتے ہیں اور وہ سمجھتے ہیں ہمیں یہاں کوئی سزا دینے والا نہیں ہے، لیکن وہ جو رب ہے نا، اس کو فیصلہ بہتر کرنا آتا ہے۔ وہ جب پکڑتا ہے تو بہت سخت پکڑتا ہے، بے شک اس کی پکڑ سے نہ کوئی بچ سکا ہے اور نہ ہی کوئی بچے گا۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ وہ ہم سب کو لالچ، ہوس اور دیگر تمام گناہوں سے ہمیشہ محفوظ رکھے۔